वेरी गुड। मुझे ऐसे ही लोग पसंद हैं जो मेरी किसी बात से इनकार न करें। इसी खुशी में आज मैं तुम्हें एक कीमती और नायाब सिगार पेश करती हूँ। मैडम उठकर अपनी मेज़ तक गईं, फिर कीमती दरवाजे से एक सिगार निकाल कर उसके करीब आकर बोली, मैंने आज तक सिगार किसी को पेश नहीं किया, लेकिन न जाने क्यों तुम्हारे ऊपर एतमाद कर लेने को जी चाहता है। आज से ये सिगार तुम्हारी अमानत होगा। रहमत अली ने गर्दन की जुम्बश से शुक्रिया का इजहार किया। क्या तुम मेज़ पर रखी हुई एस्ट्रे को गायब कर सकते हो? उसने रहमत अली को दोस्ताना निगाहों से घूरते हुए दरियाफ्त किया। उसका लहजा पुरस्कार और मायने खेज था। मैं समझा नहीं, रहमत अली ने हकलाते हुए जवाब दिया। नो माय डियर नो, बेगम बल्लास ने तेज़ी से कहा। इंसान को किसी एक और आखिरी फ़ैसले पर पहुंचने में किसी हिचकिचाहट का सबूत नहीं देना चाहिए। मेरे नज़दीक ये बुज़दिली की अलामत है। मुझे दो टोक फ़ैसले ज़्यादा पसंद आते हैं, हाँ या नहीं। आई एम सॉरी मैडम, रहमत अली ने पहली बार कदरे बेतकल्फ़ी का मुज़ाहिरा किया। मैं कोई शोबदेबाज नहीं जो मुतअद्दिद कबूतरों को अपनी लंबी हैट के अंदर छुपा कर गायब कर देते हैं, लेकिन साइंस ने अब शोबदेबाजी को भी हकीकत का रंग दे दिया है। मैडम ने संजीदगी से कहा, मैं अगर चाहूँ तो इस शीशे की ठोस एस्ट्रे को पलक झपकने में हाथ लगाए बगैर गायब कर सकती हूँ। क्या तुम मेरी बात का यकीन करोगे? आप बाहिम्मत और मजबूत इरादों की मालिक हैं, इसलिए मुझे यकीन है कि आप जो कुछ कह रही हैं उसे अमली तौर पर कर गुजरने की सलाहियत भी रखती हैं। एक औरत होकर इतने बड़े इदारे को चलाना और स्टाफ को कंट्रोल करना हर शख्स के बस की बात नहीं हो सकती। मुझे तुम्हारी साफ गोई पसंद आई, मैडम ने कहा। फिर एस्ट्रे को घूरती हुई बोली, अब मैं तुम्हें इसे गायब करके दिखाती हूँ। रहमत अली ने कोई जवाब नहीं दिया। उसकी नज़रें मैडम पर जमी हुई थी। वो इसकी बातों को दिल ही दिल में महज मजाक के सिवा और कुछ नहीं समझ रहा था, लेकिन फिर दूसरे ही लम्हे जो कुछ हुआ उसे देख कर और महसूस करके उसकी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। मैडम ने बगैर जले सिगार का रुख एस्ट्रे की जानिब करके एक मखसूस हिस्से पर हल्का सा दबाव डाला, जिससे बड़ी मदम सी खट की आवाज़ सुनाई दी। फिर एस्ट्रे धुआं बनकर पलक झपकते ही नज़रों से गायब हो गई। अब तुम्हारा क्या ख्याल है? हैरत अंगेज़ और नाकाबिले यकीन, रहमत अली ने पलके झपकाते हुए कहा। साइंस के कमालात ने अब सब कुछ मुमकिन कर दिया है, मैडम ने कहा। फिर उसने सिगार के ख़ास मैकेनिज़्म को समझाते हुए रहमत अली से कहा, मैंने इस किस्म के सिर्फ 2 सिगार कितनी भारी रकम खर्च करके हासिल किए हैं, तुम इनका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आज इनमें से एक मैं तुम्हारे हवाले कर रही हूँ। शुक्रिया मैडम, रहमत अली ने सिगार लेकर जेब में रखते हुए कहा। इसके बारे में तुम दूसरे अमले के सामने अपनी ज़ुबान हमेशा बंद रखोगे और इसका इस्तेमाल सिर्फ ऐसे मौक़ों पर करोगे जब तुम्हें ज़िंदगी बचाने का कोई और रास्ता नज़र ना आए। ऐसा ही होगा मैडम। दफ्तर में तुम्हारी हैसियत मेरे सेक्रेटरी की होगी, लेकिन तुम्हें मेरी जानिब से लामहदूद इख्तियारात हासिल होंगे। मैडम बर्लास ने दोबारा बड़ी लापरवाही से सिगार का कश लेते हुए कहा, तुम्हारी कार के गियर सिस्टम के बॉटम पर एक मुख्तसर सा बटन मौजूद है जिसका इल्म खुद सरदार को भी नहीं है। तुम इस बटन को दबाकर जब चाहो मुझसे राब्ता कायम कर सकते हो, लेकिन एक बात का सख्ती से ख्याल रहे, तुम बिला वजह मुझे परेशान करने की कोशिश से परहेज़ करोगे। आपको मेरी जानिब से कभी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तुम हर मामले में सिर्फ मुझे जवाब दोगे, इसलिए दूसरों की जानिब से मिलने वाले अहकामात को अगर चाहो तो खूबसूरती से टाल भी सकते हो। शुक्रिया मैडम। एक बात का ख़ास ख्याल रखना, मैडम बर्लास ने ठोस लहजे में कहा। दूसरों के सामने अपनी इज़्ज़त और वक़ार का हमेशा ख्याल रखना और मौत से कभी हिरासा होने की कोशिश न करना। मौत बरहक है मैडम, इसलिए इसे सिर्फ बुज़दिल ही खौफज़दा नज़र आते हैं। वेरी गुड, मुझे तुमसे इसी जवाब की तवक्को थी, मैडम ने कहा। फिर अचानक उसका लहजा सपाट हो गया। वो पल भर में किसी नागन ही की तरह रूप बदलने पर पूरी तरह कादिर नज़र आती थी। तुम अब जा सकते हो। मैं एक बात दरियाफ्त करना चाहता हूँ मैडम, रहमत अली ने उठते हुए कहा। क्या आप मुझे अपने दुश्मनों की फहरिस्त देना पसंद करेंगी? क्यों? मैं पहली फुर्सत में उन लोगों को नेस्तो नाबूद करना पसंद करूँगा। रहमत अली का लहजा ठोस और पुरएतमाद था। घबराओ नहीं, हो सकता है मैं तुम्हें बहुत जल्द खिदमत का मौका दूँ। रहमत अली ने इस बार खामोशी इख्तियार रखी और उल्टे कदमों मैडम के कमरे से बाहर आ गया, लेकिन राहदरी में दूसरी जानिब नज़र पड़ते हुए उसकी पेशानी पर आड़ी तिरछी अनगिनत सिलवटें नमूदार होने लगीं। राहदरी के आखिरी सिरे पर लिफ्ट के करीब वही लहीम शहीम आदमी खड़ा गार्ड ऑन ड्यूटी से बातें कर रहा था, जिसने एक बार रहमत अली को सदर के भरे बाजार में थप्पड़ मारा था। रहमत अली की मुठ्ठियाँ गैर इरादी तौर पर भिंज गईं। उसका खून
خون شریانوں میں جوش مارنے لگا۔ اس کی خونخوار نگاہیں اس طرح لہیم شہیم شخص پر مرکوز تھیں جیسے وہ اسے کسی خون آشام درندے کی مانند پھاڑ کھانے پر سنجیدگی سے غور کر رہا ہو۔ اس کے دل میں یہی آئی کہ جیب سے مشین پسٹل نکالے اور ایک ہی وار میں 9 وارد کا کام تمام کر دے، لیکن پھر اس کے دل نے اسے سمجھایا، نہیں رحمت علی، تم اب ایک ذمہ دار آفیسر ہو۔ میڈم نے تمہاری ذات پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ وہ اپنی دفتر میں کسی ہنگامے کو پسند نہیں کرے گی۔ تمہیں کسی مناسب وقت اور موقع کا انتظار کرنا ہوگا۔ دفتر میں کھلے عام ہنگامہ کرنے پر شاید میڈم بھی تمہاری طرف سے نگاہ التفات پھیر لے۔ مونیکا اور سردار خان دونوں نے تمہیں یہی سمجھایا تھا کہ میڈم ڈسپلن کے معاملے میں بہت سخت واقع ہوئی ہیں، اور ممکن ہے کہ اکرم بھی کسی ایسی ہی حماقت اور جلد بازی کے مظاہرے کے بعد میڈم کی نگاہوں سے گر کر اپنی ملازمت سے ہاتھ دھو بیٹھا ہو۔ تمہیں فی الحال صبر و سکون کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ رحمت علی نے اپنا نچلا ہونٹ دانتوں تلے بڑی سختی سے بھینچ لیا، پھر تیزی سے پلٹ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ اپنے دل کو تسلی دے رہا تھا کہ ڈیوٹی گارڈ اس شخص سے واقف ہے تو وہ بعد میں بھی اس کا پتہ دریافت کر سکتا ہے اور پچھلا حساب بے باک کر سکتا ہے۔ پھر رحمت علی نے خود کو مصروف رکھنے کے لیے کاغذ اٹھا کر یوں ہی آڑی ترچھی لکیریں کھینچنی شروع کر دیں اور اپنی ملازمت کے پیش نظر خود کو سمجھانے لگا۔ اسے ڈوبتے ڈوبتے ایک مضبوط درخت کا سہارا مل گیا تھا۔ اس سہارے سے پہلے ہی دن کنارہ کش ہو جانے کی صورت میں وہ تباہی کیا تھا، گہرائیوں میں بھی غرق ہو سکتا تھا۔ اس کے سنہرے خواب، بچوں کی تعلیم و تربیت کا مسئلہ اور زندگی میں آگے بڑھنے کی خواہش، سب کچھ ایک پل میں ختم ہو سکتا تھا۔ رحمت علی بڑی کوششوں سے اپنے غصے پر قابو پانے میں مصروف تھا کہ دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھا تو اس کا وہی لہیم شہیم دشمن اس کے سامنے موجود تھا۔ اب شاید اس کی بد نصیبی ہی اسے رحمت علی کے دفتر تک کھینچ لائی تھی۔ مجھے میڈم سے بات کرنی ہے، آنے والے نے لاپرواہی سے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ رکھے اس طرح سگریٹ کی کش لگا رہا تھا جیسے وہ دفتر اس کے باپ کی ملکیت ہو۔ میڈم کی پرسنل سیکرٹری مس مونیکا سے ملاقات کریں۔ رحمت علی نے اپنی کن پٹی کی پھڑکتی ہوئی نسوں پر قابو پاتے ہوئے جواب دیا۔ وہ اپنی سیٹ پر نہیں ہے، اس کا لہجہ کھردرا اور سخت تھا۔ پھر تمہیں اس کا انتظار کرنا چاہیے۔ تم شاید نئے پھکیرو ہو اس لیے شیرا کو نہیں جانتے۔ تم نے درست کہا، یہ نام آج میں پہلی بار سن رہا ہوں۔ رحمت علی نے خون کا گھونٹ پیتے ہوئے خشک لہجے میں کہا۔ فون اٹھاؤ اور میڈم سے کہو کہ شیرا آیا ہے۔ اس کا لہجہ تحکمانہ تھا۔ سوری، میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا، رحمت علی نے حقارت سے جواب دیا۔ پھر تم کس مرض کی دوا ہو؟ شیرا نے اسے کرخت نظروں سے گھورا۔ کیا میڈم نے تمہیں محض کسی شو پیس کے لیے پال رکھا ہے؟ شیرا یکلخت رحمت علی کے تیور بدل گئے۔ تم اب اپنی لمٹ کو کراس کر رہے ہو اور میں اس کی اجازت کسی کو نہیں دیا کرتا۔ اچھا تمہیں بولنا بھی آتا ہے؟ شیرا نے اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ مجھے اس کے علاوہ بھی بہت کچھ آتا ہے، لیکن افسوس کہ اس وقت میں آن ڈیوٹی ہوں۔ بہتر ہوگا کہ تم مس مونیکا کے کمرے میں بیٹھ کر اس کا انتظار کرو۔ رحمت علی نے اسے بدلی ہوئی نگاہوں سے گھورا۔ وہ خود کو بڑی مشکل سے کنٹرول کر رہا تھا۔ بقوت یکلخت شیرا کے تیور خطرناک ہو گئے۔ جو کچھ میں نے کہا ہے اس پر خاموشی سے عمل کرو، اسی میں تمہاری بھلائی ہے۔ میڈم کو بتاؤ کہ اس سے ملنے کون آیا ہے، اور اگر میں تمہاری فضول بات سننے سے انکار کر دوں تو؟ رحمت علی نے لاپرواہی سے اسے اکسانے کی کوشش کی۔ اسے اپنے مقصد میں ناکامی ہوئی۔ شیرا کسی چوہے کھائے ہوئے ناک کی مانند بل کھاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ رحمت علی بھی یہی چاہتا تھا کہ پہل شیرے کی جانب سے ہو۔ تم نے صرف شیرا کا نام سنا ہے بچے، میرے بارے میں اگر تمہیں تفصیل معلوم ہو جائے تو اٹھ کر میرا استقبال کرو۔ تمہیں غلط فہمی ہے شیرا، رحمت علی نے ظاہر خواندے سے جواب دیا۔ دفتر استقبال کمرہ یہ نہیں ہے، لیکن 1 منٹ، میرا خیال ہے کہ تمہاری تعلیم 0 کی حد تک محدود ہے۔ ویسے تم اگر درخواست کرو تو میں تمہیں ریسیپشن تک پہنچا سکتا ہوں۔ تم شاید اپنے ہوش میں نہیں ہو، شیرا گرج اٹھا۔ اور بالکل یہی خیال میرا تمہارے بارے میں ہے، رحمت علی کاندھے اچکا کر بولا۔ اگر تم ہوش میں ہوتے تو کم از کم میڈم کے کسی عملے سے بازاری زبان میں گفتگو سے پرہیز کرتے۔ بچے، شیرا بفر کر بولا، جس دن تم شیرا سے واقف ہو گئے اس دن کے بعد سے میری موجودگی میں تمہاری یہ زبان تالو سے چپکی رہے گی۔ شیرا، اس بار رحمت علی کا لہجہ سرد ہو گیا، اب تم اپنی اوقات سے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہو۔ میں آخری بار پھر تم سے درخواست کروں گا کہ خود کو اپنی کھال کے اندر ہی رہنے کی کوشش کرو۔ تم نے شاید ابھی تک مجھے پہچانا بھی نہیں۔ کون ہو تم؟ شیرا نے نفرت سے سوال کیا۔ وہ کسی فاتح پہلوان کی طرح رحمت کے سامنے سینہ تانے کھڑا تھا۔ دونوں ہاتھ اس نے پتلون کی جیب میں ڈال رکھے تھے، شاید وہ مسلح بھی تھا۔ میں رحمت علی نے شیرا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سپاٹ آواز میں جواب دیا۔ مجھے غور سے دیکھو شیرا، ہو سکتا ہے کہ تمہیں یاد آ جائے کہ ہم ایک بار پہلے بھی مل چکے ہیں۔
शेरा ने उसे हकारत से घूरते हुए जवाब दिया, क्या तुम बताना पसंद करोगे कि हमारी मुलाकात कब, कहाँ और किन हालात में हुई थी? हम सदर में मिले थे। तुम उस वक़्त अपनी किसी दाश्ता के साथ थे और तुमने मेरे चेहरे पर थप्पड़ मारा था। रहमत अली ने किसी नाग की तरह फंकारते हुए जवाब दिया। हा, थप्पड़ मारा था? शेरा ने नफ़रत से कहका लगाते हुए कहा, तुम्हारा जुर्म ज़्यादा संगीन नहीं होगा मेरे बच्चे, वरना शेरा थप्पड़ नहीं बल्कि एक माकूल मुआवजे के एवज़ किसी को गोली भी मार सकता है। तुम खुशकिस्मत हो जो मैंने सिर्फ थप्पड़ पर इक्तफ़ा किया था। इस वक्त मैंने जवाबी कार्रवाई की कोशिश नहीं की थी शेरा, जिसकी दो वजूहात थीं। एक तो ये कि सदर जैसे इलाके में दंगा फसाद करके तमाशा नहीं बनना चाहता था, और दूसरा ये कि तुम एक बाजारी औरत के साथ थे। झगड़ा होने की सूरत में लोगों की हमदर्दियाँ महज उस हसीन नागिन की खातिर तुम्हारे हक़ में जा सकती थीं। मैं ऐसी सिचुएशन में ख़ास तौर पर अपनी खोपड़ी ठंडी रखने का आदी हूँ, और यही एक फ़र्क है जो शरीफ और बदमाश की शनाख्त के लिए बहुत काफ़ी है। क्या नाम है तुम्हारा? शेरा बिजली की तरह कड़क कर बोला। उसकी आंखों में ताज़ा खून की सुर्खियाँ तैरने लगी थीं। खादम को रहमत अली कहते हैं, क्या ज़िंदगी से तुम्हारा दिल भर गया बच्चे? शेरा के तेवर ख़तरनाक से ख़तरनाक होते जा रहे थे। रहमत अली उठकर खड़ा हो गया। बैठे रहते हुए मुतवक्के हमले की सूरत में वो ज़्यादा बेहतर तौर पर अपना दफ़ा ना कर सकता था, ना किसी जवाबी कार्रवाई का मुज़ाहरा। शेरा के हाथ जेब में ही थे, जिसका मतलब साफ ज़ाहिर था बात बढ़ जाने की सूरत में वो चाकू या फिर रिवॉल्वर का सहारा ले सकता था। खुद को महफूज पोजीशन में कर लेने के बाद उसने संजीदगी से शेरा को समझाने की कोशिश की। मुझे मालूम है शेरा कि मैं तुमसे किसी शराफत के बर्ताव की तवक्का नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी ये बावर करा देना ज़रूरी समझता हूँ कि ये मैडम का ऑफिस है और मैडम अपने दफ्तर में हंगामे को बर्दाश्त नहीं कर सकती। यू डर्टी डॉग, मैडम ने शायद तुझे बहुत ज़्यादा सर चढ़ा रखा है, शेरा ने धुनकते हुए कहा। फिर उसका सीधा हाथ बाहर आ गया जिसमें खटके वाला चाकू मौजूद था। खटके वाला चाकू, उसका ख़तरनाक और चमकदार फल बाहर निकल आया। आज मैं तुझे बताऊंगा कि शेरा से पंगा लेने का अंजाम कितना महंगा होता है। शेरा, रहमत अली ने अपनी पोजीशन ज़रा सी तब्दील करते हुए कहा, मैं एक बार फिर तुम्हें शराफत का मुजाहरा करने की तलकीन करूंगा। शेरा ने कोई जवाब नहीं दिया। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था। वो बस अचानक ही किसी जंगली भैंसे की तरह हमलावर हुआ था। वो चाकू का फल उसके पेट में उतारने को लपका था, लेकिन रहमत अली अपनी जगह पूरी तरह तैयार था। एक ज़रा सा संभल कर उसने पोजीशन बनाई और शेरा सीधे हाथ को अपने बाजू और पसली के दरमियान लेते हुए पूरी शिद्दत से घुटने की तरफ उसके पेट पर लगाई। फिर जैसे ही शेरा चोट खाकर थोड़ा सा झुका, रहमत अली ने बिजली की सी तेज़ी से सीधा हाथ बुलंद करके उसके हाथ पर इतनी शिद्दत से नपी तुली ज़रब लगाई कि चिट की आवाज़ के साथ ही शेरा का सीधा हाथ झूल कर रह गया। चाकू पहले ही झटके में उसके हाथ से निकलकर दूर जा गिरा था। शेरा दर्द से करा उठा। कोहनी के पास से उसके सीधे हाथ की हड्डी गालबन चटक गई थी, लेकिन वो हार मानने को तैयार नहीं था। उसने बड़ी तेज़ी से जवाबी हमला करने के लिए ख़ुद को संभाला, लेकिन इस लम्हे रहमत अली ने 2 कदम दूर होकर एक फ्लाइंग किक लगाई और शेरा की ठोड़ी के बाएं जानिब की खाल उधड़ गई। खून की एक पतली सी लकीर उसकी गर्दन से उभर कर सीने तक आ गई थी। शेरा लड़खड़ा गया और ठीक उसी वक्त रहमत अली का घोंसा पूरी कुव्वत और शिद्दत से शेरे के पेट पर पड़ा और वो ओह की आवाज़ निकालता हुआ दोहरा हो गया। रहमत अली ने बिल्कुल मशीनी अंदाज में उछलकर किसी कराटे के ग्रैंड मास्टर की तरह पोजीशन तब्दील की, मगर दिल ही दिल में वो रुका। दफ्तर का दरवाज़ा एक झटके से खुला और 2 मुसल्ले गार्ड राइफलें ताने अंदर आ गए। मिस्टर शेरा, उनमें से एक ने सपाट लहजे में कहा, मैडम का हुक्म है कि तुम्हें फौरी तौर पर मरहम पट्टी के लिए किसी अस्पताल तक पहुंचा दिया जाए। नहीं, शेरा हाँफते हुए बोला, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बावजूद मैडम का हुक्म बजा लाना हमारे फ़राइज़ में शामिल है। दूसरे गार्ड ने पुरस्रार लहजे में कहा, तुम्हें बहरहाल हमारे साथ चलना होगा। शेरा ने सीधे हाथ से ठोड़ी से बहता हुआ खून आस्तीन से साफ़ किया, फिर उल्टे हाथ को संभालता हुआ बाहर निकल गया। लेकिन जाते जाते उसने रहमत अली को ऐसी नज़रों से घूरा था जैसे वो बहुत जल्द इंतकामी कार्रवाई के लिए उसे चैलेंज कर रहा हो। उसके जाने के बाद रहमत अली ने कोट की आस्तीन दुरुस्त की। फिर वो कुर्सी पर पूरी तरह बैठने भी नहीं पाया था कि इंटरकॉम का बिजर बोल उठा। दूसरी जानिब से मैडम ही थी, इसलिए कि जिस इंटरकॉम पर उसे कॉल किया गया था उसका कनेक्शन उसके और मैडम के अलावा किसी और के पास नहीं था। यस मैडम, रहमत अली ने रिसीवर उठाकर सहमे सहमे लहजे में कहा, मैं तुम्हें शेरा जैसे ख़तरनाक आदमी को शिकस्त देने पर मुबारकबाद पेश करती हूँ। शुक्रिया मैडम, लेकिन मुझे अफसोस है कि जो कुछ यहाँ दफ्तर में हुआ वो नहीं होना चाहिए था। घबराओ नहीं,
میں جانتی ہوں کہ پہل شیرا ہی کی جانب سے ہوئی تھی، تم ایک حد تک ہی برداشت کر سکتے تھے، لیکن اب میں تمہیں ایک ضروری مشورہ دینا چاہتی ہوں۔ تمہیں اب زیادہ محتاط رہنا ہوگا کہ شیرا اب اپنی بے عزتی کا انتقام لیے بغیر نہیں بیٹھے گا، میڈم نے کہا۔ وہ بہادر ضرور ہے، لیکن اس کی خصلت میں کمینگی بھی رچی بسی ہے۔ وہ چھپ کر پشت سے بھی وار کرنے کو بہادری سمجھتا ہے۔ شکریہ میڈم کہ آپ نے وقت سے پہلے آگاہ کر دیا، مگر میں اس سے خوفزدہ بھی نہیں ہوں۔ ایک خوشخبری اور بھی ہے تمہارے لیے۔ کل میں تمہارے ذمہ ایک اہم کام سونپ رہی ہوں۔ آپ کے حکم کو بجا لانا میرے لیے کسی اعزاز سے کم نہیں ہوگا۔ ویری گڈ، میڈم کی ٹھوس آواز اگری۔ پھر سلسلہ منقطع کر دیا گیا اور رحمت علی نے سکون کا سانس لے کر اپنا سر کرسی کی پشت سے ٹکا لیا۔ اسے اس بات کی خوشی تھی کہ میڈم نے اس کی حرکت کا برا منانے کے بجائے اسے مبارکباد سے نوازا تھا۔ ایک ایک کر کے اس نے صبح اور شام کے تمام اخبارات چھان مارے تھے، لیکن اڈگر کی قتل یا موت کی اطلاع اسے کہیں نظر نہیں آئی۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، اس کی تشویش بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ لاش کو کسی نہ کسی کی نگاہوں میں تو ضرور آنا تھا، یا ابھی تک وہ بے یار و مددگار کینن بیچ کے کنارے ہی بے گور و کفن پڑی ہوگی۔ 5 بجے کی گھنٹی بجی تو اس نے جلدی جلدی تمام اخبارات سمیٹنے شروع کر دیے۔ عاطف کے آنے سے پہلے وہ ان تمام اخبارات کو جلا دینا چاہتی تھی۔ وہ ملٹری سیکریٹریٹ سروس کا ایک ذہین اور ذمہ دار آفیسر تھا۔ اتنے سارے اخبارات دیکھ کر اس کا ماتھا ٹھنک بھی سکتا تھا۔ شمائلہ کسی قیمت پر خود کو شوہر کی نگاہوں سے گرانا نہیں چاہتی تھی۔ اخبارات کو ٹھکانے لگانے کے بعد وہ اپنے کمرے میں آئی۔ اس کا چہرہ اندرونی خوف کی وجہ سے زرد ہو رہا تھا۔ اس نے جلدی ہلکا سا میک اپ کیا، پھر باہر آ کر لان میں بیٹھ گئی۔ عاطف کے ہمراہ شام کی چائے وہ ہمیشہ لان میں ہی پینے کی عادی تھی۔ شام 5 بجے تک عاطف نہیں آیا تو شمائلہ کے ذہن میں ایک بار پھر وسوسے جاگ اٹھے۔ اس سے پہلے عاطف کو کبھی دیر نہیں ہوئی تھی۔ وہ وقت کی پابندی میں بڑے سخت اصولوں کا مالک تھا، پھر آج اس کے دیر تک نہ آنے کا سبب کیا ہو سکتا؟ کہیں اسے تو حالات سے آگاہی نہیں ہو گئی؟ وہ کرسی پر بیٹھی پہلو بدلتی رہی، پھر فون کی گھنٹی بجی تو وہ اس طرح چونکی جیسے کوئی بھیانک اور ہولناک خواب دیکھتے دیکھتے اچانک جاگ اٹھی ہو۔ اس نے قریب ہی بیڈ کے درمیان پر رکھے ہوئے ریسیور کو لرزتے ہاتھوں سے اٹھا لیا۔ ہیلو، اس کی آواز میں زندگی کی کوئی رمق نہیں تھی۔ خیریت تو ہے سویٹ ہارٹ؟ ریسیور پر عاطف کی مانوس آواز سنائی دی۔ میں نہیں بولتی تم سے، شمائلہ نے اچانک روٹھے ہوئے لہجے میں کہا، پھر دستی گھڑی پر نظر ڈالتے ہوئے کہا، اس وقت 5:40 ہو چکے ہیں اور میں نے تمہارے انتظار میں اب تک چائے بھی نہیں پی۔ آئی ایم ریئلی سوری مائی ڈیئر، واپس کب آ رہے ہو؟ میں نے یہی بتانے کے لیے فون کیا تھا۔ اس بار عاطف نے سنجیدگی سے کہا، آج ایک اہم میٹنگ شیڈول ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے کہ رات ہو جائے، اس لیے تم چائے پی کر کلب چلی جاؤ، اب رات ہی کو ملاقات ہوگی۔ اندازاً واپسی کب تک ہوگی؟ شمائلہ نے پوچھا۔ رات کے 10 بھی بج سکتے ہیں، میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ کوئی خاص بات تو نہیں ہے؟ ڈونٹ وری ڈارلنگ، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے۔ اوکے، شمائلہ نے مسکراتے ہوئے ریسیور کریڈل پر واپس رکھ دیا تھا۔